बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हकीकत टीवी साइंस एंड हेल्थ में खुश आमदीद। आज पाकिस्तान में जो हालात है, सबसे ज्यादा अगर डेंजरस हालात किसी के हैं तो वो लाहौर के लोगों के हैं। 1.5 करोड़ लोगों की जिंदगियां खतरे में है और किसी के कान पर जूं नहीं रेंग रही। इस वक्त सूरत हाल ये पैदा हुई है कि लाहौर की अक्सरियत, अल्लाह कभी भी ना करे, चूंकि इस वक्त रिसर्च ये बता रही है कि जनाजे यहाँ से बहुत बड़ी तादाद में उठने वाले हैं। लोगों को कैंसर, फेफड़ों की बीमारियां, सांस की बीमारियां, लोगों को पागलपन के दौरे, सबसे बढ़कर खांसी, नज़ला, जुकाम और बेचैनी, उसके अलावा आवाज का मसला, सांस का मसला, हैवी ब्रीदिंग, ये तमाम चीजें होने जा रही हैं और शुरू हो चुकी हैं, लेकिन इनको अंदाजा नहीं हो पा रहा कि इनके साथ हुआ क्या है। ये मामला जरा समझिएगा। इस वक्त हुआ यूं है कि एयर क्वालिटी इंडेक्स पाकिस्तान की जितनी भी हो, लाहौर के अंदर 521 तक पहुंच चुकी है। एवरेज 471, 75, 80 तक है। लेकिन लाहौर के कुछ इलाके ऐसे हैं, वहां तो हालत इतनी ज्यादा खराब है। मिसाल के तौर पर कोट लखपत, वहां पर रात के 8 बजे 613 एयर क्वालिटी इंडेक्स। इसके बाद वेनिस हाउस सोसाइटी, फेज 8 DHA, इसी तरह पाकिस्तान इंजीनियरिंग सर्विसेज, और इसके अलावा सैयद मर्ताब अली रोड DHA फेज 2 और दीगर जो सोसाइटीज हैं, वहां पर हालात इतने ज्यादा खराब हैं कि किसी जगह 600, 550, पौने 600 एयर क्वालिटी इंडेक्स है। इसका मतलब क्या है? अगर 300 से ज्यादा चली जाए तो एयर क्वालिटी इंडेक्स अगर चली जाए तो एक्सपर्ट्स और डॉक्टर्स ये कहते हैं कि आप अपने घरों की खिड़कियां बंद कर लें, दरवाजे बंद कर लें, कोई बंदा बाहर ना जाए, कोई आउटडोर एक्टिविटी ना करे, घर से बाहर ना निकले, वरना आपकी आंखें सुर्ख होंगी, फेफड़े आपके खराब होंगे, कैंसर होने का खतरा है, आपको दिमागी अमराज हो जाएंगे, चिड़चिड़ापन आएगा, गुस्सा आपको आएगा, फिर इसके साथ साथ आपको दीगर फेफड़ों की बीमारियां होंगी, दिमागी अमराज होंगे, आंखों में जलन, खारिश होगी, आपको मैदे का मसला होगा, पेट का मसला होगा, फेफड़ों से जुड़ी तमाम की तमाम चीजें ये होंगी खराब, और सबसे बढ़कर आपको स्किन एलर्जी होगी, जिसके बाद रैशेस, खारिश शदीद होगी, और आपको इतनी ज्यादा खारिश होना शुरू हो जाएगी कि स्कैबिज आपकी जान नहीं छोड़ेंगे और आपकी स्किन खराब होना शुरू हो जाएगी, और खारिश कर करके फिर आपकी स्किन से खून भी निकलना शुरू होगा। ये अब तक की सूरत हाल जो लाहौर के साथ हो रही है वो इतनी खराब है कि आपकी नजर खराब हो रही है, आपको दिल का मसला पड़ा है, लेकिन किसी को कोई परवाह नहीं है। और अल्लाह कभी भी ना करे, जो हालिया शेख ज़ायद हॉस्पिटल की एक तहकीक थी जिसके अंदर बताया गया कि 8 साल पीछे चले गए हैं लाहौर के लोग, उनकी एज कम हो गई है 8 साल। इससे क्या होगा कि अब आपके जनाजे जल्दी उठेंगे, कब्रिस्तान ऑलरेडी बिके होते हैं, कब्रें बिक रही हैं यहाँ पर। फिर उसके बाद अगली सूरत हाल तो मजीद उससे ज्यादा खराब है कि आने वाला जो बच्चा है इस दुनिया में आ रहा है, वो बेचारा पहले से ही बीमार शुदा होगा, बीमारियां उसको जकड़ लेंगी, उसके जिंदा बचने के चांसेस कम है, बूढ़े जल्दी मरना शुरू हो जाएंगे क्योंकि वो बीमारियां, रेजिस्टेंस उनके अंदर होगी नहीं। और ये जो लोग जिंदा भी हैं, ये भी बीमारियों से लड़ते लड़ते उनकी रेजिस्टेंस इतनी ज्यादा कम हो गई है, इतनी ज्यादा कम हो गई है कि उनका बचना इस वक्त नामुमकिन हो चुका है कि वो कुछ अरसे के बाद स्टेबल रहे। और ये इसी तरह सूरत हाल रही तो आपको 4 से 5 साल बाद, ये जो आपकी 8 साल एज कम हुई है, ये कम से कम आपकी 15 साल तक भी पहुंच सकती है, ये 10 साल 12 साल तक भी पहुंच सकती है, यानी आपकी एज कम है। यानी इस सूरत हाल में अगर आम पाकिस्तान के अंदर लोग 65 से 68 साल की उम्र में वफात पा रहे हैं, या कोई 63, 60, 65 तक है, तो आप लाहौर के लोग इस वक्त 8 साल अर्ली मरना शुरू हो गए हैं। और आप ये इमेजिन कर लीजिए कि अगर 8 साल है और 4 साल बाद, 5 साल बाद यही सूरत हाल रहती तो ये 8 से बढ़कर 12, 14 तक चला जाएगा। तो आप इमेजिन कर लें, ये तो वो सूरत हाल है कि आप बीमारियों से लड़ते लड़ते यहाँ तक आए हैं। तो सोचिए जब आप 30, यहाँ तो अब हालत है 30 साल बाद आपकी एज बिल्कुल इतनी खराब होना शुरू हो जाती कि आप बीमारियां, शुगर, ये वो। और लाहौर में एक और भी बहुत बड़ी प्रॉब्लम ये है कि यहाँ पर आम जो पाकिस्तान के निस्बत खाने जो हैं
وہ زیادہ اس میں تیکھے بہت زیادہ کھانے ہوتے ہیں، اور جس سے ان کو ایک تو لوگ بہت زیادہ کھاتے ہیں تو پاکستان میں اوورآل پرابلم ہے، لوگ موٹے ہو رہے ہیں، کھاتے بہت زیادہ، ایکسرسائز نہیں ہے. تو آپ امیجن کر لیں کہ اس صورتحال میں آپ کیا کریں گے، کیونکہ نہ تو سوئمنگ کا رواج ہے، ایکسرسائز کا رواج نہیں ہے، گراؤنڈز نہیں ہے، اور حالات اتنے زیادہ خراب ہے کہ لوگ باہر جاتے ہوئے ڈرتے ہیں. تو آپ امیجن کر لیں کہ آپ اس وقت کہاں پر کھڑے ہیں. یعنی آپ اس کا کوئی اندازہ لگا سکتے ہیں کہ آپ اس وقت کن لمحات سے گزر رہے ہیں. 1.5 کروڑ لوگوں کی زندگی اتنی شدید متاثر ہے، آپ اس کا اندازہ نہیں لگا سکتے. ایئر کوالٹی انڈیکس کا خراب ہونے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ کی زندگی برباد ہے. لوگوں کو بھی یہ بات سمجھ نہیں آ رہی. لوگ یہ سمجھ رہے ہیں جی ہم بیمار ہو رہے ہیں. اچھا جی، جب لوگوں پر ظلم اتنا زیادہ ہو جاتا ہے، وہ غلام ہو جاتے ہیں، تو وہ پھر موت کو، یہ اس طرح کی آفات جو ہوتی ہیں، اصل میں ان کو سمجھتے ہیں کہ یہ قدرت کی طرف سے. اس وقت لاہور میں جو سموک ہے وہ ریڈ لائن کراس کر چکی ہے. آپ یہ سمجھ لیں کہ پنجاب یونیورسٹی کے پروفیسرز نے، انہوں نے ہنگامی حالات نافذ کرنے کا مشورہ دیا ہے. انہوں نے کہا کہ لاہور میں آلات نصب کیے جائیں، اور تاکہ ہمیں بہت ساری چیزوں کا پتہ چلے. آپ کی جو ریزسٹنس ہے، یعنی قوت مدافعت جس کو کہتے ہیں، وہ ختم ہو رہی ہے. بیماریوں میں لوگ اتنی تیزی سے مبتلا ہو رہے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ گھروں سے باہر نہ نکلیں، اگر آپ نے جانا ہے تو ڈبل ماسک پہنے. اور گیس ماسک کے بارے میں کہا جا رہا ہے، یعنی بچوں کے لیے تو اتنی زیادہ خطرناک ہے کہ ایمرجنسی آپ کو نافذ کرنے کی ضرورت پڑے گی. آپ سوچئے کہ ہم سے کئی گنا زیادہ کم ہے لاہور کی جو اس وقت انڈیکس ہے، وہ دلی کے اندر لاہور کے مقابلے میں کم ہے. ویسے تو یہ ہوتا ہے کہ جی دلی کا بھی زیادہ ہے، لیکن اس دفعہ یہ ہے کہ دلی جب لاہور میں تقریباً 500 کے قریب تھا تو دلی میں 274. تو آپ یہاں سے اندازہ لگا لیں کہ اس صورتحال میں وہاں پر انہوں نے، یعنی اروند کیجریوال نے وہاں پر سکولز بند کر دیے اور کہا کہ جب تک حالت ٹھیک نہیں ہوگی میں سکول نہیں کھولوں گا. آپ کے یہاں پر کیا صورتحال ہے؟ پرائیویٹ وہ پیسہ کھا رہے ہیں، ان کو پتا ہم نے بند نہیں کرنا، اور یہاں پر امیجن کر لیں کہ کسی کو پرواہ نہیں ہے. آپ کی ایئر کوالٹی انڈیکس 500 کراس کر چکی ہے، وہاں 250 کراس کی تو اسے سکول بند کر دیے، کیونکہ آپ کے بچے زیادہ متاثر ہوتے ہیں، اور بچوں کے اندر ریزسٹنس کا معاملہ زیادہ خطرناک ہوتا ہے. وہ جب بیمار ہوتے ہیں تو معاملات زیادہ خطرناک ہیں. پھر ہم اس کو کیا سمجھتے ہیں؟ اللہ کی رضا تھی، بس وہ مر گیا. یعنی یہاں پر سڑک آپ کی ٹھیک نہ ہو، لوگ ون ویلنگ کر رہے ہوں، یہ گندی ٹریفک ہو، اور کوئی کسی کو مار جائے تو کہتے ہیں بس کیا کر سکتے تھے، اللہ کی رضا. یہ ہمارے دماغوں میں جو غلط کانسیپٹ ہے. اس دنیا کے اندر تمام کام اللہ کی مرضی سے ہوتے ہیں، لیکن اللہ نے انسان کو اپنی جان بچانے، احتیاط کرنے کا حکم دیا ہے. یہاں پر کسی کو پرواہ نہیں ہے. یہ تو وہ چیز ہے کہ پورے کا پورا ملک اس میں ایمرجنسی کی صورتحال پیدا ہو جائے کہ بچائیں. یہ اس کے بعد کراچی کو بچائیں، فیصل آباد کو بچائیں، دیگر شہروں کو بچائیں، درخت زیادہ لگائیں. آپ نے ڈی ایچ اے بنا دیے، وہ علیم خان سوسائٹیاں کھا گیا، ڈی ایچ اے والے آ کر قبضہ گروپ بن گئے اور سارے ہو گئے. اور آپ کے ملک کی صورتحال دیکھ لیں کہ ڈی ایچ اے کے کئی فیز ایسے ہیں جہاں پر ایئر کوالٹی انڈیکس 500 سے بف چلی جاتی ہے. تو آپ نے سوسائٹیز بنا لیا، آپ نے بیڑا غرق کر لیا، اور اب آپ کے پاس شاید پیسہ ہوگا، صحت آپ کے پاس نہیں ہے، تباہی ہے اور جنازے ہیں یہاں پر. حقیقت ٹی وی سائنس اینڈ ہیلتھ کی اس ویڈیو کے نیچے کمنٹ ضرور کیجئے، اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں، اور اس ویڈیو کو ہر جگہ شیئر کرتے ہوئے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں.